अजीज़ दोस्तों नमस्कार। अजीज़ दोस्तों, फाइनली इमरान खान के ज़िंदा होने की कंफर्मेशन हो गई है और कोर्ट ने कल शाम को ये ऑर्डर दिया कि कल सुबह के इमरान खान की बहन को उससे मिलने की इजाज़त दी जाए। तो इमरान खान की बड़ी बहन जो हैं वो गई थी अडियाला जेल और उससे मिलने के लिए। और यह है कि मैडम इतना बताइएगा कि खान साहब की सेहत कैसी है, वो कैसे लगे आपको, क्या बात की उन्होंने? सेहत अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, मगर जहनी वो उन्होंने बड़े गुस्से में थे। कहते हैं कि हमें ये मेंटल टॉर्चर कर रहे हैं और सारा दिन कमरे में बंद, थोड़ा सा बाहर जो निकल सकते हैं, कोई किसी से कम्युनिकेशन नहीं। कहते हैं कि आसिम मुनीर जिम्मेदार है, ये सब कुछ हो रहा है। बाकी कितनी देर मुलाकात रही है मैडम आपकी? अच्छा, सेहत उनकी ठीक है? उन्होंने आके ये कहा है कि उसकी सेहत हेल्थ वाइज ही इज़ फाइन, लेकिन उसको बहुत ज़्यादा मेंटल टॉर्चर दिया जा रहा है। पिछले 1 महीने से वो आइसोलेशन में हैं, टोटल अकेले, उनको किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा, उनको किसी की शक्ल नहीं दिखाई जा रही और मेंटल टॉर्चर पीक पे है। अजीज़ दोस्तों, देखें, मसला ये है कि इमरान खान के साथ मुझे पर्सनली कोई वो नहीं है, हमदर्दी नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो एक एरोगेंट आदमी है। इसने आर्मी के सर पे सवार होके ये आया है पावर में, वरना ये इसकी तहरीक इंसाफ 97 में बनी थी और 2013 तक ये सारे इलेक्शंस में 1 सीट जीतता था, 1 से ज़्यादा सीट कभी जीती नहीं। मुशर्रफ के दौर में भी ये 1 सीट पे बैठा रहता था, लेकिन अचानक इसको आर्मी ने सवार करके लेके आए कि शायद एक इंटरनेशनल फिगर है, वेस्ट में इसका बहुत ज़्यादा नाम है, दूसरा हमारा पठान पंजाबी मिक्स है तो फर्स्ट क्लास काम कर जाएगा। फिर जाहिर है उस वक्त तालिबान अमेरिका से लड़ रहे थे और पाकिस्तान आर्मी तालिबान के साथ डबल गेम खेल रही थी। एक तरफ अमेरिका को पकड़ पकड़ के इनको दे भी रही थी तो दूसरी तरफ इनके साथ हमदर्दी भी दिखा रही थी। तो मुझे याद है कि जब 2016 में या पता नहीं कब ये टीटीपी वाला मामला था तो पाकिस्तान ने नेगोशिएशंस की बात की थी। तो तालिबान उस वक्त ज़ाहिर पावर में नहीं आए थे अफ़गानिस्तान में, तो तालिबान ने कहा कि हमारी तरफ से इमरान खान नेगोशिएटिंग टीम का हेड होगा। मतलब इस हद तक इसका रसूख था तालिबान के ऊपर और तभी से इसका नाम तालिबान खान पड़ा था। और फिर आर्मी इसको लेके आई ये सोच के कि ये हमारी मुट्ठी में रहेगा, क्योंकि हमने इसके ऊपर इतने एहसान किए, हमने इसको पूरा पॉलिटिशियन बनाया। और अपनी एक एजेंट थी जो बुशरा पीरनी फ़कीरनी, उसके ज़रिए इसको लेके आए और वो समझे थे कि ये इसके दाम में रहेगा बुशरा पीरनी फ़कीरनी के। इमरान खान ने भी आके टोटल सरेंडर ही किया हुआ था, हर चीज़ बाजवा कर रहा था। इवन मुझे याद है 2020 में इमरान खान ने ये बयान दिया था कि आईएसआई मेरे सारे टेलीफोन रिकॉर्ड करती है। हर जगह ये बार बार कहता था कि आईएसआई ही सब कुछ करती थी। और जब इसको हटाया गया 2022 में तो इसने और ज़्यादा खुल के कहना शुरू किया कि आर्मी ही तो सब कुछ कर रही थी। तो सवाल ये है कि 2020 में जब तुम ये बयान दे रहे थे कि मेरे फ़ोन आईएसआई रिकॉर्ड करती है, तो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर, अगर तुम इतने ही गैरतमंद थे तो तुम रिज़ाइन करते ना उस वक्त और कहते कि नहीं भाई मेरी तो चल नहीं रही। इसने सोचा कि यार भुट्टो की तरह इसको भी पॉपुलैरिटी का, 3 बार ऐसा हुआ है कि प्राइम मिनिस्टर को पॉपुलैरिटी का भूत चढ़ा के, मेरी पॉपुलैरिटी इतनी है पब्लिक में कि मैं आर्मी को कंट्रोल कर लूँगा। पहली बार भुट्टो को चढ़ा था और उसने कंट्रोल करके भी रखा था, लेकिन उसको पता नहीं है कि ये आर्मी अमेरिका की एजेंट है शुरू से। हमने देखा नहीं कि जॉन एफ कैनेडी और जॉनसन किस तरह स्वागत करते थे अयूब खान का, एक मिलिट्री डिक्टेटर का। तो
आर्मी शुरू से अमेरिका की एजेंट है। भुट्टो ने अमेरिका के खिलाफ बात करनी शुरू की। कराची के लियाकताबाद इलाके में इलेक्शन कैंपेन के दौरान पेपर हिला रहा था सफ़ेद कलर का के ये अमेरिका का लेटर आया है, जैसे इमरान खान ने भी साइफर वाला किया था, सेम थिंग थी। क्या हुआ भुट्टो का नतीजा? इसी तरह नवाज शरीफ को 2 बार भूत चढ़ा था सिविलियन सुपरमेसी का। एक तो 92 में इसने, जब ये प्राइम मिनिस्टर था तो इसने सोचा कि यार मैं ही तो हूँ सब कुछ, और ज़ियाउल हक का पॉलिटिकल वारिस हूँ मैं। इसने कोशिश की, आसिफ नवाज जंजुआ उस वक्त आर्मी चीफ था, उसको जहर दे के मरवा दिया गया। इसने जहांगीर करामत को रिटायरमेंट पर मजबूर किया, आर्मी चीफ को, और आखिर गुलाम इसा खान ने इसकी गवर्नमेंट गिराई, क्योंकि पावर गुलाम इसा खान प्रेसिडेंट के पास थी पार्लियामेंट डिसॉल्व करने की। उसने डिसॉल्व कर दी, गवर्नमेंट ख़त्म कर दी। क्या हुआ? फिर बेनज़ीर भुट्टो कंप्रोमाइज़ करके आर्मी के साथ पावर में आई। दूसरी बार नवाज शरीफ जब 98 में 2/3 मेजॉरिटी इंजॉय कर रहा था और कारगिल वाला वाक़या हुआ था, और उसने कारगिल से फ़ौज को बचाया था, क्योंकि कारगिल में मुशर्रफ उस वक्त आर्मी चीफ था, जो उसने एक एडवेंचरिज्म किया था कि मैं जाके फतह कर लूँगा। लेकिन रात के अंधेरे में इसने जो हमला किया तो भारत ने फिर उसको ऐसा जवाब दिया कि पाकिस्तान आर्मी को फेस सेविंग नहीं मिल रही थी। तो ये नवाज शरीफ के पास गया, नवाज शरीफ गया क्लिंटन से मिलने, और यूं फेस सेविंग हुई। तो नवाज शरीफ के जहन में भी आ गया कि मैं इस वक्त आर्मी पे एहसान भी किया हुआ है और मैं सब कुछ हूँ। मुशर्रफ आर्मी चीफ श्रीलंका गया हुआ था किसी कॉन्फ्रेंस में। जब वो वापस आ रहा था प्लेन में, तो नवाज शरीफ ने कहा कि मुशर्रफ अब आर्मी चीफ नहीं है और मैं नया ज़ियाउद्दीन भट्ट को, जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को नया आर्मी चीफ बना रहा हूँ। नतीजा क्या निकला? क्योंकि आर्मी अमेरिकन एजेंडे पे चलती है। अमेरिका को आर्मी की ज़रूरत थी। एक बड़ी ख़तरनाक इंटरनेशनल डिज़ाइन चल रही थी। देखें, एक बात ध्यान में रखें, 79 में अफ़गान वार शुरू होती है। 2 साल पहले भुट्टो को हटाया गया मार्शल लॉ के ज़रिए। 2001 में 9/11 होता है। 2 साल पहले नवाज शरीफ को हटाया गया, क्योंकि उस वक्त अमेरिका को एक इंटरनेशनल एजेंडा था इतना बड़ा, उसके लिए एक डिक्टेटर की ज़रूरत थी। नवाज शरीफ का भी भूत उतारा। अब ये तीसरी बार इमरान खान का भूत चढ़ा था, जो आराम से उतार दिया गया। एक चीज़ पे मैं सिर्फ इख्तलाफ करता हूँ जो इमरान खान के साथ हो रही है, कि इसके ऊपर जो केसेस हैं वो गलत हैं या नॉमिनल हैं। IMF ने अभी करप्शन के हवाले से जो भयानक रिपोर्ट निकाली है, पाकिस्तान में जो करप्शन हो रही है, पिछले 2 साल में आसिम मुनीर के पीरियड में जो करप्शन हुई है, IMF कहती है हिस्ट्री में नहीं हुई। तो उसके मुकाबले में तो इमरान खान की करप्शन क्या है, घड़ी और ये और वो। तो इसको ऐसी सजाएं दी जा रही हैं, और इसके साथ फिर जेल में जो सलूक हो रहा है, कि नवाज शरीफ भी जेल में रहा था, निहारी पाए खाता था, बिरयानियाँ खाता था, बेहतरीन इसका खाना पीना आता था, ड्राइंग रूम था इसका अंदर, वहाँ पे मुलाकातें होती थीं। कहते हैं कि खाली रिश्तेदार मिल सकता है, लेकिन नवाज शरीफ के तो सारे सियासी लीडर भी जाते थे मिलने के लिए। वो इमरान खान का दौर था। इमरान खान ने बेशक जरदारी और इसको नवाज शरीफ, मरियम नवाज वगैरह के ऊपर केसेस बनाए थे, गिरफ्तारियां की थी, लेकिन स्टिल वो हाल नहीं किया था जो इमरान खान का है। इमरान खान का कसूर यह है कि इसने खुल के आसिम मुनीर का नाम लेके वो किया है। आसिम मुनीर एक हाफिज कुरान है ना, जिसके अंदर कुरान आ जाए ना, उसके अंदर कमीनगी भर के आ जाती है। इतना कमीना हो जाता है वो। मेरे अपने तजर्बात हैं, मेरे अपने ख़ानदान में हैं, अपने करीब के बच्चे जो हाफिज कुरान है। हाफिज कुरान हो जाए, कुरान को अपने अंदर उतार लो ना, इसका मतलब इंसानियत आपके अंदर ख़त्म। तो आसिम मुनीर के साथ इसने नाम लेके जब इतनी बातें की हैं, तो आसिम मुनीर खुंदक रख रहा है अंदर, और इमरान खान का कचूमर निकाल रहा है। इमरान खान की जो बहन है अलीमा खान, इसने कहा कि 4 नवंबर से इमरान खान से किसी को मिलने नहीं दिया जा रहा। अब जाके इसकी बड़ी बहन नौरीन मिली है ना 2 दिसंबर को, या 2 दिसंबर को, 1 महीने बाद।
تو آپ بتائیں کہ یہ غلط ہے. پرسنلی میں عمران خان کو ڈس لائک کرتا ہوں, سب کچھ ہے, لیکن یہ جو ہو رہا ہے نا یہ عمران خان کے ساتھ غلط ہے. اب دوسری چیز کیا ہوئی ہے کہ یہ جو کے پی کا چیف منسٹر ہے اس کو ہٹانے کی بات ہو رہی ہے, کیونکہ کے پی میں 2022 کے الیکشن 2023 کے الیکشن کے بعد انہوں نے علی امین گنڈاپور کو لے کے آئے تھے. عمران خان نے بھی بے وقوفی کی, ظاہر جیل میں تھا, اس نے پی ٹی آئی کا علی امین گنڈاپور کو کے پی کا چیف منسٹر بنا دیا. اندر خانے علی امین گنڈاپور ملا ہوا تھا آرمی سے, تو ان کا سکون سے کام چل رہا تھا. لیکن چیزیں کب چینج ہوئیں؟ جب کہ یہ طالبان کے ساتھ پاکستان آرمی کا معاملہ خراب ہو گیا, ٹی ٹی پی نے زور شور سے حملے شروع کر دیے. ایسے میں پھر چیف منسٹر علی امین گنڈاپور کو عمران خان نے ہٹوا دیا اور سہیل آفریدی کو لے کے آیا. سہیل آفریدی ان کا خاص بندہ ہے, اور وہ جتنا عمران خان کے اندر عاصم منیر کے لیے ہے اتنا ہی تقریباً اس کو ہے. اب وہاں پہ کے پی میں بے شک آرمی ہے, فرنٹیئر کور ہے, سب کچھ ہے, لیکن اسٹل پولیس تو وہاں کی پروونشل گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہے نا, پھر پروونشل مشینری ساری ہے. تو وہ آرمی کھل کے پشتونوں کے خلاف چیزیں کر نہیں پا رہی جو کرنی ہے. تو اب سننے میں آ رہا ہے کہ یہ جو کے پی کا چیف منسٹر ہے سہیل آفریدی, اس کو ہٹا کے گورنر رول لانے کا سوچ رہی ہے آرمی. فیصل واوڑا جو کہ پی ٹی آئی کا تھا, عمران خان اس کو لے کے آیا تھا, 2% کا آدمی, عمران خان کے ہٹتے ہی آرمی کی گود میں بیٹھ گیا. کیونکہ آفٹر آل جہاں تک میں نے سنا ہے اس کی ماں کی دوسرا شوہر جو تھا وہ آرمی کا تھا. یہ شروع سے آرمی کے گود میں بیٹھا رہا ہے. اور عمران خان کو جب آرمی لے کے آئی تھی تو سارے آرمی کے ہی بندے لائے تھے نا, ورنہ آپ بتائیں کہ عمران خان کے ہٹتے ہی سارے لوگ غائب ہو گئے. فیصل واوڑا ہٹ گیا, اسماعیل ہٹ گیا, علی زیدی ہٹ گیا, عارف علوی غائب ہو گیا, یہ چودھری فواد چودھری ڈبو, جس کو دیکھو سارے ہی جو عمران خان کی کیبنٹ کے لوگ تھے وہ سب کہاں ہیں. تو یہ سب آرمی لائی تھی عمران خان کے ساتھ, آرمی نے ہٹوا دیے. اب اس کو ہٹوا رہے ہیں, اور فیصل واوڑا نے کہا ہے کہ گورنر رول تو پکا لگ رہا ہے. اب گورنر کے لیے بات چیت چل رہی ہے. وہاں پہ گورنر ہے فیصل کریم کنڈی پیپلز پارٹی کا. پیپلز پارٹی کے ساتھ پاور شیئرنگ ہوئی تھی, اس میں یہی طے ہوا تھا کہ پریسیڈنٹ پیپلز پارٹی کا ہوگا یعنی زرداری. سندھ میں پیپلز پارٹی, سندھ اور بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی چیف منسٹر ہوں گے, پروونشل گورنمنٹ ہوگی. پنجاب کے پی میں گورنر پیپلز پارٹی کے ہوں گے. اب پیپلز پارٹی نے کہا کہ بھائی ہم کیسے اپنے فیصل کریم کنڈی کو ہٹائیں, تو یہ طے ہوا ہے کہ پی او کے کا چیف منسٹر آپ پیپلز پارٹی کو دے رہے ہیں, اس کے بدلے میں آپ وہ گورنر کی قربانی چھوڑ دے دو. اب گورنر کو لانے کے لیے 2 پاسبلٹیز ہیں. شہباز شریف چاہ رہا ہے کہ وہ لے کے آئے گورنر اپنا. تو اب میرا خیال ہے یہ جو کشمیر میں جو کچھ ہوا ہے, جو تب سے آ رہے ہیں, میں اتفاق کرتا ہوں ان کے ساتھ کہ وہاں کوئی موت مکا ہوا ہے. بھائی لوگوں نے کہا کہ یار تم ہٹ جاؤ کی پی تم اب آج سے 2 تاریخ کو ہمیں اپنا گورنر لگا دیتے. تو آپ کا گورنر اس طریقے سے کام نہیں کر رہا جس طریقے سے ہم چاہتے ہیں وہ کرے. اچھا, vis-a-vis PTI اینڈ ٹیررزم اینڈ دی اسٹیبلشمنٹ پالیسی فار دی ریجن. اس میں ان کا کوئی رول نہیں ہے, اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے یار, سیکورٹی کا رول ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے کنڈی صاحب جو ہے وہ پولیٹیکل پرسن, وہ کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیں گے جس کے ساتھ پیپلز پارٹی کو نقصان ہو, بیکاز وہ پولیٹیکل ہے نا. آپ کو ایسے ایکشن لیتے ہیں تو آپ کے اوپر آ جاتا ہے. تو آئی تھنک واٹ دے گوئنگ ٹو ڈو از کہ چینج پیپلز پارٹی نے یہ ڈیل کر لی ہے کہ آزاد کشمیر دے دو تو کے پی لے لو. اچھا, اوکے, نائس فارمولا. سو اس کے بعد تو یہ آزاد کشمیر مل گیا, اب نام آنے شروع ہو گئے کہ اب کون آئے گا. نواز لیگ کا, جبکہ آرمی چاہ رہی ہے کسی ریٹائرڈ جنرل کو لائے اور دے مار 4.5 پورا وہاں پہ کام کرے. اب کیا ہو رہا ہے کیا نہیں, لیکن گورنر لانا مذاق نہیں ہے. کے پی کے چیف منسٹر نے کہا ہے کہ اگر ہمت ہے, سہیل آفریدی نے کہا کہ اگر ہمت ہے تو گورنر رول لا کے دکھاؤ. کیونکہ آفٹر آل پختون ایریا جو ہے کے پی کا پورا وہ اینٹی آرمی ہو چکا ہے, اور یہ ہے کہ پختون کسی صورت آرمی کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کے لیے تیار نہیں ہے. تو ایسے میں اگر آپ وہاں پہ
مارشل لو لائیں گے یعنی گورنر رول لائیں گے تو پھر عام پشتون جو ہے وہ یا تو پی ٹی آئی کا ہے یا پی ٹی ایم کا ہے. تو پھر آپ ان کو کنٹرول کیسے کرو گے؟ پھر تو سول وار آلریڈی ہو رہی ہے. بھائی سول وار کا یہ حال ہے کہ آپ دیکھیں کل اسلام آباد کی نمل یونیورسٹی کے باہر زبردست دھماکہ ہوتا ہے. اب فوراً کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ تو سلنڈر کا دھماکہ تھا. یار اسلام آباد جیسے کیپٹل جہاں پہ ہے, جہاں پہ سارے فورن مشنز ہیں, جہاں پہ ساری منسٹریاں ہیں, پرائم منسٹر, چیف جسٹس سب ہیں, وہاں پہ روز کی بنیاد پر اب دھماکے ہو رہے ہیں. تو پھر سیکیورٹی کہاں ہے؟ اور اس وقت پاکستان میں دبا کے ٹی ٹی پی کارروائیاں کر رہی ہے. 10 پاکستانی فوجی مارے گئے پرسوں جب ٹی ٹی پی نے آرمی کے کنوائے جو کہ غلام خان بارڈر ایریا جو پاکستان افغانستان کی ڈیورین لائن کی طرف جا رہا تھا, آزاد منڈی بازار کے پاس, وہاں پہ حملہ کر دیا ٹی ٹی پی نے اور 10 فوجی مارے گئے. یہ غلام اسحاق ڈار جو کہ پاکستان کا فورن منسٹر ہے, یہ کہہ رہا ہے کہ فوج کے بہت زیادہ نقصانات ہو رہے ہیں. 2021 میں طالبان کے ٹیک اوور کے بعد پاکستان فوج کو بہت زیادہ معاملات خراب ہو رہے ہیں. اس نے کہا ہے کہ 4000 آرمی کے لوگ مارے گئے ہیں اور 20,000 زخمی ہوئے ہیں. آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جنگ میں اتنے زیادہ نقصان نہیں ہوتے جتنے یہ نقصان ہو رہے ہیں. تو اس وقت پاکستان آرمی دبا کے مار کھا رہی ہے چاروں طرف سے, اور یہ ہے کہ ایسے میں گورنر رول آ گیا نا تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا. اب آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے ملاؤں سے پہلے انہوں نے کہا کہ طالبان کو کہ تم لوگ فتویٰ دے دو کہ پاکستان کے خلاف جہاد حرام ہے. طالبان نے کہا ہم کیسے فتویٰ دیں, ہم کوئی مفتی تھوڑی ہیں. تو انہوں نے پاکستان کے سب سے بڑے ٹٹو مفتی تقی عثمانی کے ذریعے فتویٰ دلوایا ہے کہ اگر افغان طالبان کسی کافر سے پیسے لے کے پاکستان میں ٹیررزم کرتے ہیں تو یہ شریعت کے حساب سے خارجی اور کافروں کے ساتھ ہیں اور ان کے خلاف جہاد فرض ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ طالبان کے اوپر ڈائریکٹ الزام لگا رہے ہیں نا, جبکہ کہہ رہے ہیں کہ کافروں سے پیسے لے کے جو کرواتا ہے, تو کافروں سے پیسے لے کے تو ہم پاکستان فوج کروا رہی ہے, آج سے نہیں شروع سے ہی. اگر ابھی بھی دیکھیں تو کافروں کا جو کہہ رہا ہے, یہ جس کو کافر کہہ رہا ہے وہ امریکہ ہوا نا. تو امریکہ سے ڈونلڈ ٹرمپ سے ملنے کون گیا تھا, اور ڈونلڈ ٹرمپ کا ایجنڈا کون پورا کر رہا ہے غزہ میں ادھر. تو یہ مفتیوں کو یوز کرتے ہیں, ہر چیز میں ریلیجن کو یوز کرتے ہیں. بہرحال پاکستان میں آگ لگی ہوئی ہے اس وقت, اور بہت جلد پاکستان کا کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے. عزیز دوستوں, thank you very much for all your support. Kindly keep last supporting. maybe 8 or 10 messages that he sent out with us, he kept saying, I'd rather die in jail a free man than bow to these pharaohs and what we call Yazids. I mean, it's like these ultimate dictators. He said he's not there to run a country. He's there to make a nation. He's there to awaken a nation.